फैसलाबाद के इलाके मलिकपुर में केमिकल फैक्ट्री में गैस लीकेज से धमाका। फैक्ट्री और करीबी इमारतों की छतें गिर गईं, 7 घर भी शदीद मुतासर। हादसे में 15 अफराद जाँ बहक, 10 जख्मी। रेस्क्यू टीम्स इमदादी कार्रवाइयों में मसरूफ। फैक्ट्री और करीबी इमारतों के मलबे तले दबे अफराद को निकालने के लिए ऑपरेशन जारी। वज़ीर आला मरियम नवाज का धमाके में कीमती इंसानी जानों के ज़या पर इजहार अफसोस। सोगवार खानदानों से इजहार हमदर्दी। सानहे की रिपोर्ट तलब कर ली। नायब वज़ीर आज़म मोहम्मद इसहाक डार की ब्रसल्स में यूरोपीय यूनियन इंडो पैसिफिक फोरम के मौके पर डेनमार्क और कब्रिस के वज़राए ख़ारजा से मुलाकात। मईशत, सरमायाकारी, तिजारत और ग्रीन एनर्जी में ताउन बढ़ाने पर इत्तेफाक। अवामी रवाबित मजबूत बनाने और अक़वाम मुत्तहिदा में करीबी हम आहंगी बरकरार रखने पर इत्तेफाक। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ से फिलिपाइन के सफ़ीर की मुलाकात। दो तरफ़ा ताल्लुकात, सरमायाकारी, मौसमी तब्दीली, दिफाई ताउन और अवामी रवाबित पर तफसीली तबादला ख्याल। फिलिपाइन और पंजाब के माबैन इश्तराक मज़ीद मजबूत बनाने पर इत्तेफाक। वज़ीर आला मरियम नवाज शरीफ के फिलिपाइनी सरमायाकारों को पंजाब में सरमायाकारी की पेशकश, मुकम्मल ताउन और सहूलियात की यकीन दहानी। अदालत का किरदार मुक़द्दस अमानत है। ऐसे अदालती फोरम के क़याम का अज़्म है जो दयानत, गैर जानिबदारी और इल्मी बसीरत की मिसाल हो। बुनियादी हुकूक का तहफ़्फ़ुज़ आइनी अदालत की अव्वलीन तरजीह है। आइनी अदालत आइन की बालादस्ती की मुहाफ़िज़ और इंसाफ की अलामत बनकर कायम रहे। चीफ जस्टिस अमीनुद्दीन का वफाकी आइनी अदालत के क़याम के बाद पहला पैगाम। टेक्सटाइल एशिया नुमाइश पाकिस्तानी सनत के लिए तारीखी पेशरफ। जनूबी एशिया की सबसे बड़ी टेक्सटाइल इंडस्ट्री नुमाइश और कॉन्फ्रेंसेस कल से लाहौर में हो रही हैं। चीन, अमरीका और फ्रांस समेत 15 से ज़्यादा ममालिक की शिरकत मुतवक्के। आलमी माहिरीन और पॉलिसी साज, जदीद वज़ीर तवानाई और सर्कुलर इकानमी, डिजिटल इस्लाहात पर तबादला ख्याल करेंगे। बन्नू के इलाके थाना हुवैत की हुदूद में अमन कमेटी के दफ्तर पर हमला। नामालूम अफराद की फायरिंग से 7 अफराद जाँ बहक, 1 जख्मी। पुलिस और कानून नाफिज करने वाले इदारों की कार्रवाई जारी। यूरोपीय यूनियन की तौसीक के बाद अफगान तालिबान और फितना खारिज के मकरू चेहरे आलमी सतह पर बेनकाब। यूरोपीय यूनियन ने पाकिस्तान का फितना खारिज के खिलाफ कार्रवाई का मुतालबा माकूल करार दे दिया। पाकिस्तान का फितना खारिज के खिलाफ इकदाम का मुतालबा जायज़ और हकीकी सिक्योरिटी तशवीश की बुनियाद पर है। पाकिस्तान ने मौक़िफ़ मनवाया कि फितना खारिज और हिंदुस्तान अफगानिस्तान से सरगर्म है। सफ़ीर यूरोपीय यूनियन। 1971 की पाक भारत जंग में बिहारियों पर ढाए जाने वाले मजालिम की दास्तान। भारत ने अपनी रिवायती चालबाजी और घिनौनी साजिशों की इंतहा कर दी। मुक्ति बाहिनी जैसे खूनखार दहशतगर्द गिरोह को मुहिब्बे वतन पाकिस्तानियों पर हमलों के लिए आलयकार बनाया। चिटागोंग में जुल्म की ऐसी हौलनाक कैफियत थी कि हमने खुद बेशतर सरबरीदा लाशें इकट्ठी की। हमने भी हार नहीं मानी और सोचा कि अगर मरना ही है तो क्यों ना अपने मुल्क के लिए जान दें। बिहारी कम्युनिटी के मोहम्मद अलाउद्दीन की दास्तान। इंतहा पसंद RSS और बीजेपी की हिंदुत्व पॉलिसीज पर अमेरिका की तनकीदी रिपोर्ट जारी। अमेरिका की मजहबी आज़ादी से मुतालिक रिपोर्ट ने भारत में मजहबी तासुब का पोल खोल दिया। दुनिया की सबसे बड़ी जमहूरियत का दावेदार भारत मजहबी आज़ादी के हवाले से संगीन चैलेंजेस का शिकार। RSS का सियासी विंग बीजेपी हिंदू कौम परस्ती को फ़रोग़ देता है। मुसलमान और सिखों के खिलाफ पुरतशद्दुद कार्रवाइयों में कई दिहाइयों से मुलव्वस है। अमरीकी रिपोर्ट। दुबई एयर शो में पाकिस्तान ने भारत को चारों शाने चित कर दिया। पाकिस्तान की शान मल्टी रोल लड़ाका तैयारे JF-17 थंडर का स्टॉल दुबई एयर शो में मरकज़ निगाह बन गया। जदीद तरीन लड़ाका तैयारे की कशिश ने भारतीय फौज के एहलकारों को भी अपनी जानिब खींचा। भारतीय एयरफोर्स और बहरिया के अफसर और एहलकार दुबई एयर शो में JF-17 थंडर के सामने खड़े होकर यादगारी तस्वीर बनाते रहे। भारतीय फौजी एहलकारों की पाकिस्तानी पवेलियन के दौरों की तस्वीर सोशल मीडिया पर टॉप ट्रेंड बन गई। पाकिस्तानी पवेलियन का दौरा करने पर भारतीय सोशल मीडिया सारिफीन अपनी हुकूमत और फौज पर बरस पड़े।
اسکول کے لوگوں والی نوٹ بکس، ورک بکس اور یونیفارم کی مشروط فروخت پر مسابقتی کمیشن کا ایکشن، 17 بڑے نجی اسکول سسٹمز کو شو کاز نوٹس جاری، نجی اسکولز پر اجارہ داری کے غلط استعمال کا الزام، طلبہ کو مہنگی لوگوں والی نوٹ بکس اور یونیفارمز خریدنے پر مجبور کیا جاتا ہے، مشروط فروخت مسابقتی ایکٹ کی خلاف ورزی ہے، شو کاز نوٹس۔ پاکستان سمیت دنیا بھر میں آج ٹیلی ویژن کا دن منایا جا رہا ہے۔ اس دن کو منانے کا مقصد ٹیلی ویژن کی اہمیت کو اجاگر کرنا ہے۔ پاکستان میں ٹیلی ویژن نشریات کا آغاز 26 نومبر 1964 کو ہوا۔ پی ٹی وی 9 بجے کا خبرنامہ عوام کی توجہ کا مرکز بنا۔ پی ٹی وی نے تفریح، معلومات اور تعلیم کے نئے دروازے کھولے۔ پاکستان فلم انڈسٹری کے معروف اداکار اسلم پرویز کو ہم سے بچھڑے 41 برس بیت گئے۔ اسلم پرویز نے سلور سکرین پر ویلن کا رول بھی ادا کیا اور اپنی فنکارانہ صلاحیتوں کا لوہا منوایا۔ 1950 میں فلم قاتل سے بطور ہیرو اپنے فنی کریئر کا آغاز کیا۔ اسلم پرویز فلم پاٹے خان، کوئل، شیخ چلی، چھومنتر، نیند اور عشق پر زور نہیں میں بطور ہیرو نظر آئے۔ راولپنڈی میں سیمول کی T20 سیریز دوسرے میچ میں زمبابوے کی سری لنکا کو 67 رن سے شکست۔ زمبابوے کی 20 اوورز میں 8 وکٹوں پر 162 رنز۔ سری لنکا کی ٹیم 20 اوورز میں 95 رنز بنا کر آؤٹ۔ سکندر رضا میچ کے بہترین کھلاڑی قرار پائے۔ سیریز پی ٹی وی سپورٹس پر براہ راست۔ سیریز کے تیسرے میچ میں کل پاکستان اور سری لنکا کی ٹیمیں مد مقابل ہوں گی۔ ایشز کا آغاز، پرتھ میں سیریز کا پہلا میچ، انگلش ٹیم پہلی اننگز میں 172 رنز بنا کر آؤٹ، ہیری بروک کے 52 رنز، مچل سٹارک کی 7 وکٹس۔ میزبان آسٹریلیا کی پہلی اننگز میں بیٹنگ جاری، میچ دیکھیے پی ٹی وی سپورٹس HD پر براہ راست۔ چھٹے اسلامی یکجہتی گیمز، میڈلز ٹیبل پر ترکی کی حکمرانی برقرار، ترکی کے مجموعی میڈلز کی تعداد 150 ہو گئی، ازبکستان 93 میڈلز کے ساتھ دوسرے، ایران 74 مجموعی میڈلز کے ساتھ تیسرے نمبر پر موجود۔ اسلامک سولیڈیریٹی گیمز پی ٹی وی سپورٹس HD پر براہ راست۔ السلام علیکم ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، خبرنامے کے ساتھ میں ہوں رضوان علی احمد، میں ہوں ہما ملک۔ ناظرین، کھیل کی خبریں لیے میں آپ کا ساتھ دوں گا سمیع اقبال، اور خبرنامے میں ویدر اپڈیٹ لیے میں آپ کے ساتھ عبدالقدیر۔ خبرنامے کا باقاعدہ آغاز کریں گے، خبر دیں گے آپ کو افسوسناک فیصل آباد میں کیمیکل فیکٹری میں گیس لیکیج دھماکے سے 15 افراد جاں بحق جبکہ 10 زخمی ہو گئے ہیں۔ ریسکیو حکام کے مطابق افسوسناک واقعہ فیصل آباد کے علاقے ملک پور میں پیش آیا، جہاں کیمیکل فیکٹری میں گیس لیکیج کے باعث زوردار دھماکہ ہوا، جس کی شدت اس قدر زیادہ تھی کہ فیکٹری اور اس سے ملحقہ گھروں میں آگ لگ گئی اور قریب میں واقع 7 مکانوں کی چھتیں بھی گر گئیں۔ ریسکیو ٹیمز امدادی کارروائیوں میں مصروف ہیں اور جائے وقوع سے ملبہ ہٹایا جا رہا ہے۔ اب تک 15 افراد کی لاشیں نکالی جا چکی ہیں، جبکہ کئی افراد کے ملبے تلے دبے ہونے کا خدشہ ہے۔ ریسکیو، سول ڈیفنس اور دیگر ادارے امدادی سرگرمیوں میں مصروف ہیں۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز نے کیمیکل فیکٹری میں بوائلر دھماکے میں قیمتی انسانی جانوں کے ضیاع پر اظہار افسوس کرتے ہوئے سوگوار خاندانوں سے اظہار ہمدردی کیا ہے۔ وزیر اعلیٰ نے کمشنر فیصل آباد سے سانحے کی رپورٹ بھی طلب کر لی ہے۔ پاکستان اور ڈنمارک نے دو طرفہ تعلقات کے مثبت رجحان پر اطمینان کا اظہار کرتے ہوئے معیشت، سرمایہ کاری، تجارت اور گرین انرجی میں تعاون بڑھانے پر اتفاق کیا ہے۔ یہ اتفاق نائب وزیر اعظم محمد اسحاق ڈار اور ڈنمارک کے وزیر خارجہ کے درمیان برسلز میں ہونے والی ملاقات میں کیا گیا۔ ملاقات میں عوامی روابط مضبوط بنانے اور اقوام متحدہ میں قریبی ہم آہنگی برقرار رکھنے پر اتفاق کیا گیا۔ برسلز میں نائب وزیر اعظم محمد اسحاق ڈار نے قبرص کے وزیر خارجہ سے بھی ملاقات کی۔ ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق یورپی یونین انڈو پیسیفک فورم کے موقع پر ہونے والی ملاقات میں فریقین نے مختلف شعبوں میں تعاون بڑھانے اور دو طرفہ روابط جاری رکھنے کے عزم کا اعادہ کیا۔ نائب وزیر اعظم محمد اسحاق ڈار کی چوتھے انڈو پیسیفک وزارتی فورم کے موقع پر نیدرلینڈز کے وزیر خارجہ سے بھی ملاقات ہوئی۔ ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق دونوں رہنماؤں نے دو طرفہ تعلقات کے فروغ اور مختلف شعبوں پر تبادلہ خیال کیا اور پاکستان اور نیدرلینڈز کے تعلقات کی مثبت پیش رفت پر اطمینان کا اظہار کیا۔
नायब वज़ीर आज़म मोहम्मद इसाक डार ने यूरोपीय यूनियन के नायब सदर की जानिब से दिए गए इशाइये में शिरकत की। तर्जुमान दफ्तर खारजा के मुताबिक नायब वज़ीर आज़म मोहम्मद इसाक डार ने सिंगापुर, जापान, डेनमार्क, पोलैंड, कंबोडिया, ब्रुनेई और स्लोवेनिया के वज़ीर खारजा से मुलाकात की। इन मुलाकातों में बाहमी दिलचस्पी के उमूर पर तबादला ख्याल किया गया। नायब वज़ीर आज़म मोहम्मद इसाक डार ने ब्रसल्स में यूरोपीय ममालिक के हुकाम से अहम मुलाकातें की और दो तरफा मुफाहमती याददाश्तों पर दस्तखत किए। तफसील बताएंगे हुसैन रज़ा। पाकिस्तान और हंगरी के दरमियान तालीमी शोबे में ताउन को फ़रोग देने के लिए स्टिपेंडियम हंगरेकम प्रोग्राम 2026-28 के फ्रेमवर्क पर ताउन की तजदीद के हवाले से मुफाहमती याददाश्त पर दस्तखत किए गए। नायब वज़ीर आज़म मोहम्मद इसाक डार और हंगरी के वज़ीर ख़ारजा पीटर सिजार्टो ने याददाश्त पर दस्तखत किए। ये प्रोग्राम 2015 में 80 पाकिस्तानी तुलबा के लिए वज़ाइफ के साथ शुरू हुआ था। 2017 में सालाना स्कॉलरशिप्स की तादाद 200 और 2023 में 400 तक बढ़ा दी गई थी। पाकिस्तान और स्लोवेनिया की वजारत ख़ारजा के दरमियान भी मुफाहमती याददाश्त पर दस्तखत हुए। याददाश्त सियासी मुज़ाकरात के लिए इदारा जाती फ्रेमवर्क वज़ा करेगी और बाहमी मुशावरत, इलाकाई और आलमी मसाइल का जायज़ा लेने के लिए एक प्लेटफॉर्म भी मुयस्सर करेगी। इससे कबल नायब वज़ीर आज़म मोहम्मद इसाक डार ने नेटो हेडक्वार्टर्स ब्रसल्स में नेटो के सेक्रेटरी जनरल मार्क रोटे से भी मुलाकात की। मुलाकात में नायब वज़ीर आज़म ने कहा कि पाकिस्तान जनूबी एशिया को पुरअमन, मुस्तहकम और खुशहाल बनाने में अपना मुस्बत किरदार अदा करने के लिए पुरअज़्म है। नायब वज़ीर आज़म ने यूरोपीय यूनियन के कमिश्नर बराए अमूर दाखिला और माइग्रेशन मैग्नस ब्रोनर से भी मुलाकात की। इस मौका पर पाकिस्तानी यूरोपीय यूनियन माइग्रेशन मोबिलिटी डायलॉग के लिए डायलॉग फ्रेमवर्क पर तबादला ख्याल किया गया। दोनों फ्रीकैन ने गैर कानूनी हिजरत को रोकने और कानूनी रास्तों को फ़ाल बनाने के लिए ताउन को सराहा। ये दौरा पाकिस्तान के यूरोपीय ममालिक के साथ ताल्लुकात को मजबूत, तालीमी और इक्तिसादी शोबों में ताउन को फ़रोग और आलमी सतह पर खित्ते में अमन व इस्तेहकाम के लिए किरदार को उजागर करता है। हुसैन रज़ा, पाकिस्तान टेलीविज़न न्यूज़। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ से फिलिपाइन के सफ़ीर ने मुलाकात की, जिसमें दो तरफा ताल्लुकात, सरमायाकारी, मौसमियाती तब्दीली, दिफाई ताउन और अवामी रवाबित पर तफसीली तबादला ख्याल किया गया। मुलाकात में फिलिपाइन और पंजाब के मामैन इश्तराक कार मज़ीद मजबूत बनाने पर इत्तेफाक करते हुए वज़ीर आला ने कहा कि दोनों मुल्कों के दरमियान दोस्ती 76 बरसों पर मुहित एक मजबूत और बावकार रिश्ता है। वज़ीर आला ने कहा कि पंजाब पाकिस्तान की माशी रीढ़ की हड्डी है। 60% कौमी GDP इसी सूबे से बनती है। IT, तवानाई, ज़राअत, फूड प्रोसेसिंग, फार्मास्यूटिकल, ऑटो पार्ट्स, लॉजिस्टिक्स और कंस्ट्रक्शन सेक्टर में वसीम मौके मौजूद हैं। मरियम नवाज ने फिलिपाइन को 2026 के आसियान चेयरमैनशिप के लिए दिली मुबारकबाद देते हुए फिलिपाइनी सरमायाकारों को पंजाब में सरमायाकारी की पेशकश, मुकम्मल ताउन और सहूलियात की यकीन दहानी करवाई। वज़ीर आला ने फिलिपाइन में हालिया ज़लज़लों और तूफान से इंसानी जानों के ज़िया पर ताज़ियत का इजहार करते हुए कहा कि पाकिस्तान दुख की इस घड़ी में फिलिपाइन के अवाम के साथ खड़ा है। वज़ीर इत्तलात और नशरियात अताउल्लाह तारड़ आज़रबाईजान हुकूमत की दावत पर D8 मीडिया फोरम में शिरकत के लिए बाकू पहुँच गए। हैदर अलीयोफ इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर आज़रबाईजान की मीडिया डेवलपमेंट एजेंसी के एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर अहमद इस्माइलियोफ ने वफाकी वज़ीर इत्तलात का इस्तकबाल किया। D8 फोरम का मौजू मुबाहिसे, ताउन और इलाकाई हम आहंगी को फ़रोग़ देना है। D8 मीडिया फोरम में पाकिस्तान समेत आज़रबाईजान, बांग्लादेश, मिस्र, इंडोनेशिया, ईरान, मलेशिया, नाइजीरिया और तुर्की के मीडिया माहिरीन, पॉलिसी साज और अबलागियात के माहिरीन शिरकत कर रहे हैं। फोरम में D8 ममालिक के माबैन हम आहंगी पैदा करने, तजुर्बात के तबादले और बाहमी ताउन के नए मौक़े फराहम किए जाएंगे। वफाकी वज़ीर इत्तलात मीडिया ताउन, हक़ाइक़ पर मबनी रिपोर्टिंग, डिजिटल मीडिया के शोबे में मुश्तरका लाहेमल से मुतालिक पाकिस्तान का मौक़िफ़ पेश करेंगे। दौरे के दौरान वफाकी वज़ीर इत्तलात की D8 के सेक्रेटरी जनरल, रुकन ममालिक के वज़राए इत्तलात, मीडिया सरबराहान और मुख्तलिफ आलमी माहिरीन से मुलाकातें होंगी। वफाकी वज़ीर इत्तलात अताउल्लाह तारड़ और आज़रबाईजान प्रेसिडेंशियल एडमिनिस्ट्रेशन में खारजा उमूर के सरबरा हिकमत हाजीयोफ के दरमियान मुलाकात होगी। वफाकी वज़ीर इत्तलात आज़रबाईजान के सरकारी TV का दौरा भी करेंगे। इस दौरे के दौरान मीडिया ताउन के हवाले से ताल्लुकात को नए दौर में दाखिल करने पर तबादला ख्याल होगा। पाकिस्तान की टेक्सटाइल सनत में जदीद टेक्नोलॉजी के फ़रोग़ के लिए SIFC का अहम इक़दाम 31वीं टेक्सटाइल एशिया इंटरनेशनल नुमाइश और कॉन्फ्रेंसेस 22 ta 24 नवंबर 2025 लाहौर एक्सपो सेंटर में मुनक़िद होंगी। वफाकी और सूबाई वज़रा के अलावा मुतअद्दिद मुल्की और बैनुल-अक़वामी माहिरीन की शिरकत मुतवक्के है। कपास की पैदावार में पाकिस्तान आलमी टॉप 5 ममालिक में शामिल है और टेक्सटाइल सनत की तरक्की में कपास बुनियादी कुव्वत का दर्जा रखती है। टेक्सटाइल एशिया 2025 में चीन, तुर्की, जर्मनी, इटली, जापान, कोरिया, अमरीका और फ्रांस समेत 15 से ज़्यादा ममालिक शरीक होंगे। 22 नवंबर को एको टेक्सटाइल कॉन्फ्रेंस 2
بعنوان ذمہ دار ٹیکسٹائل شفٹ منعقد ہوگی، جبکہ 24 نومبر کو ٹیکسٹائل برائے ویلیو ایڈیشن کے موضوع پر خصوصی سیشن بھی منعقد کیا جائے گا۔ کانفرنس میں عالمی ماہرین اور پالیسی ساز تجدید پذیر توانائی، سرکلر اکانومی اور ڈیجیٹل اصلاحات پر تبادلہ خیال کریں گے۔ پاکستان کی آئی ٹی اور ٹیکنالوجی انڈسٹری کو فروغ اور ٹیکسٹائل انڈسٹری کو جدید، مسابقتی اور ٹیکنالوجی پر مبنی ہب بنانے پر توجہ دی جائے گی۔ ٹیکسٹائل ایشیا 2025 پاکستان میں ایک جامع پلیٹ فارم ہوگا جو صنعتی جدت اور کاروباری مواقع کو فروغ دے گا۔ SIFC پاکستان کی ویلیو ایڈڈ ٹیکسٹائل کی ترقی اور ڈیجیٹل تبدیلی کے لیے پرعزم ہے۔ یورپی یونین کی توسیع کے بعد افغان طالبان اور فتنہ الخارج کے مکروہ چہرے کو عالمی سطح پر بے نقاب کر دیا گیا ہے۔ افغانستان میں موجود دہشت گردوں کی محفوظ پناہ گاہوں پر پاکستان کے موقف کی تائید کرتے ہوئے یورپی یونین کے سفیر نے پاکستان کا طالبان سے کالعدم TTP فتنہ الخارج کے خلاف کارروائی کا مطالبہ معقول قرار دیا۔ یورپی یونین کے سفیر کا کہنا تھا کہ پاکستان کا افغانستان سے TTP کے خلاف اقدام کا مطالبہ جائز اور حقیقی سیکیورٹی تشویش کی بنیاد پر ہے۔ یورپی یونین دہشت گردی کی مذمت کرتی ہے۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان کے خدشات سرحد پار سے پیدا ہونے والے سیکیورٹی خطرات پر مبنی ہیں۔ افغانستان میں موجود عسکریت پسند پاکستان میں حالیہ حملوں میں ملوث ہیں۔ انتہا پسند RSS اور BJP کی ہندوتوا پالیسیوں پر امریکہ کی تنقیدی رپورٹ جاری کر دی گئی ہے۔ امریکہ کی مذہبی آزادی سے متعلق رپورٹ نے بھارت کے مذہبی تعصب کا پول کھول دیا۔ امریکی رپورٹ میں بھارت کو مذہبی تعصب اور سنگین مذہبی خلاف ورزیوں پر خصوصی تشویش کا حامل ملک قرار دینے کی سفارش کی گئی ہے۔ امریکی کمیشن برائے بین الاقوامی مذہبی آزادی کی رپورٹ کے مطابق دنیا کی سب سے بڑی جمہوریت کا دعویدار بھارت مذہبی آزادی کے حوالے سے سنگین چیلنجز کا شکار ہے۔ 2014 سے مودی اور BJP نے ہندوتوا نظریے کے مطابق اقلیتوں پر امتیازی پالیسیز نافذ کی۔ رپورٹ کے مطابق RSS کا سیاسی ونگ BJP ہندو قوم پرستی کو فروغ دیتا ہے۔ RSS اقلیتوں خصوصاً مسلمانوں اور سکھوں کے خلاف پرتشدد کارروائیوں میں کئی دہائیوں سے ملوث ہے۔ 2024 میں مودی نے بابری مسجد کے مقام پر رام مندر کا افتتاح کیا جس نے متنازع صورتحال کو جنم دیا۔ رپورٹ میں مزید بتایا گیا کہ مودی، امت شاہ سمیت کئی ہائی پروفائل BJP لیڈرز RSS کی پالیسیز پر عمل پیرا ہیں۔ BJP کی امتیازی پالیسیز میں کشمیر کی خصوصی حیثیت کا خاتمہ، رام مندر کی تعمیر اور یکساں سول کوڈ شامل ہے۔ فائنینشل، انسداد دہشت گردی اور امیگریشن قوانین وغیرہ کا استعمال مذہبی اقلیتوں کے خلاف کیا جاتا ہے۔ صفاق مودی کے نام نہاد سیکولر بھارت میں مسلمانوں سمیت دیگر اقلیتوں پر ظلم اور بربریت اور منظم استحصال جاری ہے۔ 1971 کی پاک بھارت جنگ میں بھارت نے اپنی روایتی چال بازی اور گھناؤنی سازشوں کی انتہا کر دی تھی۔ خطے میں دہشت گردی پھیلانے اور دہشت گرد گروہوں کی پشت پناہی میں بھارت کا مکروہ کردار دنیا سے ڈھکا چھپا نہیں ہے۔ 1971 میں بھارت نے مکتی باہنی جیسے خونخوار دہشت گرد گروہ کو محب وطن پاکستانیوں پر حملوں کے لیے اعلی کار بنایا۔ دہشت گرد مکتی باہنی نے نہتے بے گناہ اور محب وطن پاکستانیوں خصوصاً بہاری کمیونٹی پر مظالم ڈھا کر درندگی کی نئی مثال قائم کی۔ بہاری کمیونٹی کے محمد علاؤدین بھی ان بہادر پاکستانیوں میں شامل ہیں جنہوں نے پاکستان کی محبت میں اپنا سب کچھ لوٹا دیا۔ بھارتی سرپرستی میں مکتی باہنی کی درندگی سے متاثرہ علاؤدین نے اپنی آپ بیتی سناتے ہوئے کہا کہ مکتی باہنی کے دہشت گردوں نے پورے ملک میں آگ اور خون کا دریا بہایا۔ ہم نے بہت مشکل سے اپنے لوگوں کی حفاظت کی۔ چٹاگانگ میں ظلم کی ایسی ہولناک کیفیت تھی کہ ہم نے خود 45 ڈرمز میں سربریدہ لاشیں اکٹھی کی۔ محمد علاؤدین کا کہنا تھا کہ جب پاکستانی فوج ہماری مدد کے لیے پہنچی تو مکتی باہنی کے غنڈوں نے ہمیں روک لیا۔ بھارت اور مکتی باہنی کے خونریز جرائم کو بے نقاب کرتی ہوئی 1971 کی ظلم اور بربریت کی داستانیں آج بھی زندہ ہیں۔ کہ آپ کس طرح بچوں کو وہ علم دیتے ہیں جو اس شعبے سے متعلق ہے، لیکن یہی ٹیچر کی ذمہ داری نہیں ہے۔ ایک اور چیز جو ہم نے اپنے بچپن میں جس کا بہت پرچار سنا تھا اور اس میں سے آدھا حصہ تعلیم کے شعبے سے نکل گیا ہے۔ جب وی ور ینگ وی ور اسٹڈنگ ایک رسالہ ہوتا تھا، اس کا نام تھا تعلیم و تربیت۔ تو تعلیم جو ہے جتنی اس بارے میں ہے کہ آپ نے بچوں کو کانٹینٹ دینا ہے، اتنی ہی اس بارے میں ہے کہ آپ نے ان کی کردار سازی اور تربیت بھی کرنی ہے کہ وہ کس طرح ایک اچھے شہری اور ذمہ دار شہری بنتے ہیں۔ اور اسی سے جڑی ہوئی ایک چیز جو بے حد امپورٹنٹ ہے
کہ آپ نے انہیں ان کی شناخت کا شعور بھی دینا ہے۔ میں ایک بات بڑے افسوس سے کہنا چاہتا ہوں کہ جس چیز پر ہم نے پچھلے چند اشروں میں بحیثیت قوم بہت عدم توجہی کی ہے۔ جب میں امریکہ پڑھا کرتا تھا 80s میں، تو اس وقت ایک ٹرم تھی ABCD، اور یہ ان کے لیے کہا جاتا تھا کہ جو امریکہ میں مقیم لوگ ہیں وہ لوگ کہتے تھے امریکن بورن کنفیوزڈ دیسیز۔ لیکن اب میں یہ دیکھ رہا ہوں کہ یہ ٹرم جو ہے PCBD بن گئی ہے، کہ ہم نے ایک بہت بڑی تعداد پاکستانی بورن کنفیوزڈ دیسیز کی پیدا کر دی ہے، کہ جنہیں اپنی شناخت کا کوئی شعور نہیں ہے۔ میں خود اپنے گھر میں بھی دیکھتا ہوں، ہمارے بچے بھی پڑھے ہیں کہ ہم نے جب نظام تعلیم اپنا ڈائسیکٹ کیا اور مکمل بیرونی نظام تعلیم پہ چلے گئے، آئی تھنک آپ میں سے بہت سے اساتذہ اس چیز کو ریلیٹ کر سکتے ہیں۔ مجھے کم از کم معلوم ہے کہ علامہ اقبال کون تھا، مجھے یہ معلوم ہے کہ الطاف حسین حالی کون تھا، مجھے یہ معلوم ہے میر تقی میر کون تھا، مجھے یہ معلوم ہے کہ رفیع سودا کون تھا، مجھے یہ بھی معلوم ہے کہ ڈپٹی نذیر احمد کون تھا، مجھے یہ بھی معلوم ہے کہ محمد حسین آزاد کون تھا، اور اسی طرح ایک طویل فہرست ہے۔ لیکن آج آپ یہ نام کسی ہمارے اسکول کے بچوں سے جو نکل رہے ہیں یہ لیں تو وہ آپ کا چہرہ اس طرح دیکھتے ہیں کہ جیسے آپ فرینچ یا جرمن بول رہے ہیں، اور وہ اپنی تہذیب سے، اپنے کلچر سے اتنے ناآشنا ہو چکے ہیں کہ حد یہ ہے کہ اب ان سے اردو پڑھنا اور اردو لکھنا بھی بہت دشوار ہو چکا ہے۔ تو اسی لیے ٹیچنگ جو ہے یہ ایک بڑی ہولسٹک چیز ہے، کہ میں آتا ہوں کہ کس طریقے سے، میرے پاس یہ لکھی ہوئی تقریر ہے، میں اسے نہیں کرنا چاہتا، لیکن چونکہ میں خود اس شعبے سے متعلق رہا ہوں تو جو میرے کچھ احساسات ہیں میں آپ سے زبانی اور دل سے ہی بات کرنا چاہتا ہوں۔ دیکھیے، سب سے پہلی چیز یہ ہے کہ ہمیں بحیثیت قوم اس موقع پر سنجیدہ ہونے کی ضرورت ہے۔ ایک سوال جو ہر کسی کے ذہن میں اٹھتا ہے کہ 78 سال ہو گئے ہیں، ہم کیوں یہاں کھڑے ہیں جہاں ہم کھڑے ہیں؟ کیا ہمیں یہاں کھڑا ہونا چاہیے تھا؟ اور کیوں کر کوریا ہم سے پیچھے تھا آگے نکل گیا، ملیشیا ہم سے پیچھے تھا آگے نکل گیا، ویٹنام ہم سے پیچھے تھا آگے نکل گیا، چین ہم سے پیچھے تھا آگے نکل گیا۔ 1980 میں ہماری فی کس آمدنی $300 تھی، چین کی $200 تھی۔ آج چین کی $16,500 ہے، ہماری $1,600 ہے صرف۔ ویٹنام کی ایکسپورٹ 1990 میں $2.5 ارب تھی، آج $405 ارب ہے، اور ہماری تب ان سے دگنی تھی $5 ارب، اور ہم فقط 32 یا 34 بلین ڈالرز پہ آ سکے ہیں۔ تو کیا وجہ ہے کہ یہ سب ملک ایک ایک کر کے ہم سے آگے نکل گئے؟ دیکھیے، ہم نے کبھی ذہانت کی ہم میں کمی نہیں رہی، ہم میں کبھی صلاحیت کی کمی نہیں رہی، اور دیانت کی بھی ہم میں کمی نہیں رہی۔ ہم اتنے ہی شریف لوگ ہیں، اتنے ہی دیانت دار ہیں جتنے یہ ملک تھے، اور ہم میں اتنی ہی کرپشن ہے جتنی ان لوگوں میں کرپشن تھی۔ وی آر اے نارمل نیشن، اس کے بارے میں ہمیں کلیئرٹی ہونی چاہیے، کوئی ہم میں اب نارملٹی نہیں ہے۔ تو پھر کیا وجہ ہے کہ ہم اتنے ہی ان سے کم ذہین نہیں، صلاحیت میں کم نہیں، وسائل میں کم نہیں، دیانت میں کم نہیں، تو ہم کیوں پیچھے رہ گئے؟ دنیا میں ہر وہ ملک جو کامیاب ہوا ہے اس نے ایک ایکو سسٹم بنایا ہے۔ ایک بیج اگر آپ لیتے ہیں، مثال کے طور پہ گندم ہے، کوئی فصل ہے، اس کا دنیا کا بہترین بیج آپ لے لیں، کیا وہ بیج اس کی پیداوار یا ہارویسٹ کی گارنٹی کر سکتا ہے؟ نہیں، unless کہ that seed is also provided an enabling environment. It is sown in the right season. It is sown in a land کہ جس کے اندر moisture content ٹھیک ہو. The land must be provided stability so that that seed can germinate, it can grow its roots, it can become a plant, اور لیوز نکالے، اپنا فلاور کرے، اپنا پھل نکالے۔ لیکن اگر آپ بیج لگانے کے بعد زمین میں اسے پلاؤ کرتے رہیں گے، ہل چلاتے رہیں گے،
you will give instability to the land, you will not give that seed the right environment. No matter if it is even the best of the best seeds of the world, it will never give you the harvest. تو ہماری جو کمی رہی ہے وہ دنیا میں کامیاب ملکوں نے 4 چیزیں کی ہیں. ایک پیس, they ensured peace, they stayed away from conflicts. Second, in each of these countries there was political stability. And in each of those countries, their political stability translated into tenures of decade plus regimes that gave policies 10 years period for showing the results. Policies do not show results before 10 years. آپ اپنے ہمسایہ ملک میں دیکھ لیجئے 10 years of منموہن سنگھ, 15 years of مودی. اس سے آگے چلے جائیں بنگلہ دیش میں 15 years of حسینہ واجد turned around بنگلہ دیش بیکاز پالیسیز کو وہ ٹینیور مل گیا. آگے ملیشیا چلے جائیں 22 years of مہاتی turned around ملیشیا. آگے چلے جائیں سنگاپور 31 years of لی کوان یو turned around سنگاپور. آگے ساؤتھ کوریا چلے جائیں 10 years of پریزیڈنٹ پارک جس کے اندر ساؤتھ کوریا بدل گیا. جاپان میں چلے جائیں 70 سال میں سے تقریباً 67 years ون پارٹی ہیز رولڈ. چائنا میں چلے جائیں 49 سے ایک پارٹی رول کر رہی ہے. ٹرکی میں چلے جائیں 22 years سے طیب اردگان. GCC میں چلے جائیں اسٹیبلٹی. Every country that has shown progress has developed through stability and continuity of policies at least for 10 years. اس سے بغیر نتیجہ نہیں نکلتا. پاکستان کی اگر آپ ہسٹری چارٹ کریں تو we have been going through musical chairs. میں جب امریکہ سے پڑھ کر آیا اور ایک ایمبیشن تھی کہ I want to contribute, اور first time I came in government in 97, تو میں نے پرائم منسٹر سے کہا کہ if Malaysia can do 2020 vision, why cannot we do our vision and have a road map? So ہم نے بڑی محنت کے ساتھ ویژن 2010 بنایا. 2 سال بعد مارشل لا لگا, اٹھا کے انہوں نے کھڑکی سے باہر پھینک دیا. And again we started fighting a war and that vision was gone for a 6. Then in 2013 we came back and that was a time when country was facing serious challenges. 18 گھنٹے بجلی نہیں ہوتی تھی. آپ سب کو یاد ہے کہ وہ جو آپ کے USPs ہیں, وہ جو UP وہ جو بیٹری سسٹمز ہیں, وہ بیٹری چارج نہیں ہوتی تھی اور بجلی چلی جاتی تھی. لالٹین اور موم بتی جلانے پر آ گئے تھے ہم. اور ایک اخبار میں سرخی تھی کہ پاکستان از بیک انٹو اسٹون ایجز, چونکہ ہم آگ کے ساتھ روشنی لیتے تھے. ہر روز خود کش بمبار ہوتے تھے. کراچی میں جس دن سنگل ڈیجٹ کلنگ ہوتی تھی لوگ کہتے تھے اللہ کا شکر ہے آج بڑا امن رہا ہے کہ آج 6 بندے مرے ہیں, درجن بندے نہیں مرے, 2 درجن نہیں مرے. دیٹ واز دا پاکستان ان 2013. لیکن وی سیٹ آؤٹ اے ویژن 2025 that by 25 we will be in the top 25 economies. People laughed at us کہ جی آپ کیا پاگلوں والی باتیں کر رہے ہیں, یہاں بجلی نہیں ہے, یہاں لوڈ شیڈنگ ہے, یہاں دہشت گردی ہے, آپ ہمیں یہ خواب بیچ رہے ہیں کہ ہم 25 economies میں ہوں گے. لیکن within 4 years alhamdulillah we were able to install 11,000 megawatts of energy and by 2017 Pakistan became zero load shedding country. We were able to solve the energy problem. Within 4 years, we were able to eliminate terrorism from the face of Pakistan, اور وہ سارے دہشت گرد یا مارے گئے یا بھاگ کے افغانستان میں چھپ گئے. Within 3 years, کراچی was back to normal کہ جہاں پر ٹارگٹ کلنگ بھتہ خوری ہوتی تھی کراچی کی دوبارہ واپس ہو گئیں. CPEC started and it brought $25 billion of investment that changed the profile of Pakistan. American ambassador used to come to me, EU ambassadors used to come to me, and they would ask me, sir, how can our companies invest in CPEC projects? So that was the profile. But then what happened? 2018 again, a change was brought, engineered, whatever, but that changed the whole course and Vision 25 was thrown out. And then in 2022, we found Pakistan in a condition where the world was betting that whether it will take 6 weeks or 4 weeks to Pakistan become Sri Lanka. So میرے کہنے کا مقصد ہے کہ it is not that we have not planned,
we were lacking in competency. It was just our checkered political history based on instability, policy reversals that did not allow us to reap dividends. So up we stand at an inflection point. In the past, we have crashed 3 udans. The first udan we had in 60s, people were saying Pakistan is the next Japan. हमने उसे crash किया 65 की war के साथ. The second udan we had in 1991 when Pakistan was the first country in South Asia to adopt new economic policy, which India borrowed and pursued for 10 years, and it took off in 2000. हमने 2 साल बाद हुकूमत तोड़ी और वो पॉलिसियाँ और रिफॉर्म्स भी ख़त्म कर दिए. Third takeoff we had in 2013-18 when the world was looking at us as the next destination through CPEC. But again, in 2018 we crashed it. This is now the 4th time that Allah has given us another opportunity for Pakistan to take off. Country which was running inflation as high as 38% 3 years ago, today is down to 4.5%. Country where stock market had crashed, today that stock market is making and breaking new records every day. From 80,000 it has gone to 170,000. Our remittances have gone all-time high, $38 billion. So on and so forth. So now countries are looking at Pakistan with different eyes. Recently, we had Marka-e-Haq, and Alhamdulillah, with the strength and bravery of our armed forces and complete unity between civil and military leadership, we were able to teach our enemy a lesson that it will remember for generations, and Marka-e-Haq became Pakistan's highest point in history. کہ آج بھی پریزیڈنٹ ٹرمپ جو ہیں وہ میرا خیال ہے مجھے نہیں یاد کہ 40 دفعہ یا 50 دفعہ ہیں 68 ٹائمز وہ کہہ رہے ہیں وہ جہازوں کا ذکر کر چکے ہیں اور ہمیں تو نہیں پتا تھا انہوں نے ایڈ کیا کہ 7 ہم نے مارے ہیں اور 8واں فیٹلی انجر کیا تھا ہم نے. سو دیٹ ہیز چینج دا ہول پروفائل آف پاکستان. آپ سیالکوٹ سے بزنس مین ور ٹیلنگ می کہ اس کے بعد وہ جرمنی گئے اور وہ امیگریشن آفیسر نے پاکستان کا پاسپورٹ دیکھا, کہتا ہے اسٹرانگ نیشن. سو دس از دا امیج دیٹ وی ہیو ٹوڈے. لوگ ہماری طرف دیکھ رہے ہیں. سعودی عربیہ ہم سے ڈیفنس پیک کر رہا ہے, چائنا کے ساتھ ہم سی پیک فیز 2 کر رہے ہیں, امریکہ کے ساتھ ایک نیا چیپٹر آف ہسٹری شروع ہو رہا ہے. سو میرے کہنے کا مقصد ہے کہ اب اس اڑان کو ہماری ذمہ داری ہے ایز اے نیشن کہ اس کو ہم پچھلے 3 اڑانوں کی طرح کریش نہ ہونے دیں. اینڈ یور آئیز, the teacher's eye for the next generation should be on 2047 when Pakistan will celebrate its centennial. In 2047, 2 countries in this region are going to stand before history, Pakistan and our neighbors. So what is our next generation going to say to history? Will it be proud of its performance? Will it be proud of its legacy? Or will it be speaking in ifs and buts? بس ہم بڑے قابل تھے بٹ یہ نہیں ہو سکا, if this had happened تو we would have done this. No, we want to get rid of ifs and buts, and we want our next generation to make a very proud statement that yes, we did it and we made full use of our 100 years. اور ہم نے پاکستان کو وہ اس ڈریم کو ریئلائز کیا جس کے لیے بنایا تھا. بٹ ٹو ڈو دیٹ وی ڈونٹ نیڈ پولیٹیکل لانگ مارچز, وی نیڈ این اکنامک لانگ مارچ, اینڈ دیٹ از واٹ وی نیڈ ٹو انسٹل ان ٹو آر نیشن. میں چائنا جاتا ہوں, چائنا میں ایک اسکول کے بچے سے لے کر یونیورسٹی کے بچے سے لے کر ان کے پالیسی میکر تک انہوں نے 2 سبق سب کو پڑھا دیے ہیں کہ نیشن کی ناٹ ڈیولپ وداؤٹ اسٹیبلٹی اینڈ سوشل سالیڈیرٹی. اینڈ دیز آر دا 2 values they as a country, as a nation and as a citizen not only strongly defend
بٹ آلسو نرچر. اور آپ اس کا نتیجہ دیکھیں کہاں ہے. تو یہ جو ایک مرچ مسالہ ہے نا، ہر وقت سال 2 سال بعد ہمارے ہاتھوں میں تھوڑی ہونی شروع ہو جاتی ہے خارش کہ نہیں کچھ نہ کچھ کریں. آئی تھنک دیٹس ناٹ واٹ از گوئنگ ٹو ٹیک اس اینی ویئر. ہمیں اب بڑے آئیز کو ہورائزن پہ رکھ کے ایز اے نیشن وی ہیو ٹو ورک ہارڈ اینڈ وی ہیو ٹو رن دس میراتھن اینڈ ون دس میراتھن. اس کے لیے ہمیں نئی جنریشن کو تیار کرنا ہے کہ واٹ اٹ ٹیکس فار اے نیشن ٹو گرو, واٹ اٹ ٹیکس فار اے نیشن ٹو سکسیڈ. نیشنز جو ہیں وہ T20 کے میچز سے نہیں جیتتے. نیشنز کو ڈیولپمنٹ کا میچ ٹیسٹ میچ کے ٹیمپرمنٹ کے ساتھ جیتنا پڑتا ہے, اور وہ ٹیمپرمنٹ ہم نے پیدا کرنا ہے اپنی نیشن کے اندر. ناؤ کمنگ بیک ٹو دا چیلنج آف ٹیچنگ. دیکھیے, ٹیچنگ از ناٹ اے جاب, اٹ از اے مشن. اگر if someone takes teaching as just a job. وفاقی وزیر منصوبہ بندی اور ترقی احسن اقبال تقریب سے خطاب کر رہے تھے. انہوں نے کہا کہ مارکہ حق میں فتح کے بعد دنیا کی نظر میں پاکستان کا وقار بلند ہوا ہے. مارکہ حق نے پاکستان کی عالمی حیثیت بدل دی ہے. پاکستان کا ایک نیا تشخص پوری دنیا کے سامنے ہوا ہے. پاکستانیوں کی عزت میں دنیا بھر میں اضافہ ہوا ہے. انہوں نے کہا کہ ہمارے زر مبادلہ کے ذخائر بڑھ رہے ہیں. مارکہ حق میں فتح کے بعد دنیا کی نظر میں پاکستان ایک مضبوط اور باوقار ملک ہے. ناظرین, دبئی ایئر شو میں پاکستان کی آن اور شان JF-17 تھنڈر لڑاکا طیاروں کی خریداری میں مختلف ملکوں نے گہری دلچسپی کا اظہار کیا ہے. ISPR کے مطابق دبئی ایئر شو میں ایک دوست ملک کے ساتھ JF-17 تھنڈر لڑاکا طیاروں کی خریداری سے متعلق مفاہمتی یادداشت پر دستخط بھی ہوئے ہیں. پاک فضائیہ کے سربراہ ظہیر احمد بابر سدھو نے متحدہ عرب امارات کے دورے کے دوران دبئی ایئر شو میں بھی شرکت کی. سربراہ پاک فضائیہ نے متحدہ عرب امارات کی عسکری قیادت سے الگ الگ ملاقاتیں کی, جن میں دونوں ملکوں کی فضائیہ کے درمیان تربیت کے شعبوں, تعاون کے فروغ, آپریشنل ہم آہنگی کے نظام کو مزید بہتر بنانے پر گفتگو ہوئی. متحدہ عرب امارات کی عسکری قیادت نے پاک فضائیہ کی پیشہ ورانہ صلاحیتوں کو سراہا اور مستقبل کی عسکری شراکت داری مزید مضبوط بنانے کے عزم کا بھی اظہار کیا. ایئر چیف مارشل نے دیگر دوست ملکوں کی فضائیہ کے سربراہان سے بھی ملاقاتیں کیں. برطانیہ نے مستقل سکونت اور شہریت کے حصول کو مزید سخت کرنے کا اعلان کیا ہے. برطانوی ہوم سیکرٹری نے ہاؤس آف کامنز میں تقریر کے دوران جن اقدامات کا اعلان کیا اس کے بارے میں تفصیل سے بتائیں گے برطانوی امیگریشن قوانین کے ماہر بیرسٹر گل نواز خان. اب یہ ہر ان لوگوں پہ ہوگا جن کے پاس انڈیفینٹ نہیں ہے, اور ان لوگوں کے اوپر کہ جنہوں نے یہاں پہ 2021 کے بعد جو لوگ آئے ہیں اور جنہوں نے یہاں پہ سیٹلمنٹ روٹ کے اوپر ہیں. اچھا, وٹ آر دا چینجز؟ اب یہ جو ڈراسٹک چینجز ہیں یہ ہیں ہر اس اپلیکینٹ کے اوپر جو یہاں پہ رہ رہا ہے, اور یہ جو ٹائم ہے 5 ایئر سے بڑھا کے اپ ٹو 30 ایئر تک کر دیا گیا ہے, ڈیپینڈ آن دا کیٹیگری. اب ہمیں اس کو گروپ کے اندر لینا ہوگا کہ کس گروپ کے اندر اگر تو ایک اسٹینڈرڈ ایک لیو ٹو ریمین اسکلڈ ورکر ہے تو اس کا جو ٹائم ہے وہ 10 ایئرز کیا گیا ہے 5 ایئر سے بڑھا کے. اور کچھ کیٹیگریز ایسی ہیں جیسے جو لیول 6 جو RF لیول 6 ہے اس سے اگر نیچے کیٹیگری فار ایگزامپل کیئر ورکر, تو ان کا جو سیٹلمنٹ ٹائم ہے وہ 15 ایئر تک کر دیا گیا ہے. اور اس کے علاوہ جو ڈاکٹرز ہیں یا نرسز ہیں NHS کے ساتھ ان کا 5 ایئر تک ہی رہنے دیا گیا ہے. ایک اور خاص بات, پہلے جو تھا زیادہ فوکس ہوتا تھا ٹائم کے اوپر, ابھی ٹائم سے کم کر کے ارنڈ جو ہے یہ جو نیو ماڈل ہے یہ ارنڈ جو سٹیزن شپ اور ارنڈ سیٹلمنٹ کے اوپر لے کے جا رہے ہیں. اب ارنڈ سیٹلمنٹ کیا ہے؟ 1 کہ اپلیکینٹ کی کنٹریبیوشن اکانومی کے اندر کیا ہے, اپلیکینٹ کا بیہیویئر کیسا تھا یہاں پہ, فار ایگزامپل کرائم تو نہیں ہے, اور نمبر 3 اس کا موڈ آف انٹری یہاں پہ کیا تھا. اگر تو موڈ آف انٹری ایلیگل تھا یا اوور اسٹیٹ کسی بیس پہ ہوا تو اس لحاظ سے اس کا جو ٹائم بڑھا کے جو ہے وہ 30 ایئر تک کر دیا گیا ہے. فردر کچھ اس کے اندر کچھ ایگزیمپشنز ہوں گی. ایسے لوگ جن کی ارننگ اچھی ہے, فار ایگزامپل اگر کوئی اپلیکینٹ ود ان 3 ایئرس کوئی اپ ٹو 125,000 پاؤنڈ کے جو ہے اس کے اوپر ٹیکس پے کرتا ہے یا ارن کرتا ہے, تو اس کی جو اس کا ٹائم جو پیریڈ ہے وہ ریڈیوس کر دیا جائے گا اپ ٹو 7 ایئرس. اور اگر کوئی 50,000 پاؤنڈ سے زیادہ ارن کرتا ہے نیکسٹ 3 ایئرس کے اندر, اس کے جو ٹائم جو ہے 10 ایئر سے جو اس میں سے اس کو 5 ایئرس کا جو ہے ریڈکشن ملے گی. اس پہ جو لوگ ایگزیمپٹ ہوں گے, EU سیٹلمنٹ روٹ کے اوپر لوگ ایگزیمپٹ ہوں گے جن کے پاس آلریڈی انڈیفینٹ لیو ٹو ریمین ہے وہ ایگزیمپٹ ہوں گے, یا برٹش سٹیزن کے جو امیجیٹ فیملی ممبرز ہیں وہ بھی اس سے ایگزیمپٹ ہوں گے. باقی اس کے علاوہ باقی جتنے بھی روٹ ہیں ان موسٹ آف دیم ول بی افیکٹڈ. اس میں اسٹوڈنٹ ہیں, وہ لوگ جنہوں نے سوئچ کیا اسٹوڈنٹ سے امیگریشن اسکلڈ ورکر کے اوپر, یا وہ لوگ جن کی آلریڈی اسکلڈ ورکر کے اوپر ہیں, یا جو انوویٹر ویزا کے اوپر ہیں, اور اپارٹ فرام ایسی کیٹیگریز جو جن کے اوپر سیٹلمنٹ ڈیو ہے, تو وہ ساری چیزیں سے ان سے افیکٹ
होंगी इससे। हर वो आदमी या हर वो एप्लीकेंट जिनके पास अभी सेटलमेंट नहीं है तो वो इससे इफेक्ट हो सकता है। इसकी इम्प्लीमेंट कब से होने जा रही है, क्या प्रोसीजर होगा, क्योंकि इस वक्त ये एक वाइट पेपर है, कंसल्टेशन पेपर है, इसके ऊपर डिबेट पार्लियामेंट में होगी। मोस्ट प्रॉब्ली ये लॉ बनने जा रहा है क्योंकि फेब जो कट डेट है वो है मिड फेब, प्रॉब्ली 13 फेब या 12 फेब जो है वो कट डेट है। उस वक्त तक कंसल्टेशन गवर्नमेंट की कंप्लीट हो जाएगी। उसके बाद फिर ये जब लॉ बन जाएगा तो देन विल बी इम्प्लीमेंटेड टू ऑलमोस्ट एवरीवन हु डजंट हैव इंडेफिनिट लीव टू रिमेन एट दिस स्टेज। अभी जो अनाउंसमेंट है ये बिल्कुल ही एक टोटली एक नया मॉडल जो है वो इंट्रोड्यूस करवाया जा रहा है गवर्नमेंट से। और इसके बाद स्पेशली जो लोग जो यहाँ पे किसी ने क्राइम किया हो या जो बेनिफिट ले रहे हों उनके लिए काफ़ी लंबा रूट हो जाएगा, या जो लो स्किल जो वर्कर्स हैं फॉर एग्जांपल लेवल 6 और नीचे उनके लिए काफ़ी ज़्यादा लंबा रूट हो जाएगा। अब जो ब्रिटिश सिटीज़न है इसके अलावा जितने भी जो लोग होंगे इवन इंडेफिनिट लीव टू रिमेन, उनको पब्लिक फंड या बेनिफिट जो है उनके ऊपर जो है वो कट हो जाएगा मोस्ट प्रॉब्ली। तो सिर्फ ब्रिटिश सिटीज़न जो है उनको बेनिफिट होंगे। बाकी कुछ ऐसे लोग जो बिल्कुल बॉर्डर लाइन के ऊपर हैं, 5 साल पूरे होने वाले हैं, दे मे बी एग्जेम्प्टेड, बट अभी कुछ चीज़ें क्लियर नहीं हैं। सऊदी दारुल हुकूमत रियाद में पाकिस्तान इन्वेस्टर्स फोरम की तकरीब में सूबाई वज़ीर सिंध बराए इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी अली राशिद ने पाकिस्तानी नौजवानों को IT के शोबे को अपनाने और दुनिया के तकाज़ों के मुताबिक खुद को तैयार करने की हिदायत की। उन्होंने कहा कि सिंध हुकूमत ने अब तक 35,000 तलबा को गूगल के सर्टिफिकेशन प्रोग्राम के जरिए तरबियत दी है। सऊदी अरब का विजन 2030 IT को तरक्की की मरकजी शाख बनाता है और पाकिस्तानी नौजवान इस शोबे में अपनी सलाहियतों को आलमी सतह पर मनवा सकते हैं। तकरीब में पाकिस्तानी इन्वेस्टर्स और सफारती अफसरान ने भी शिरकत की और पाक सऊदी IT शराकतदारी की अहमियत पर जोर दिया। IT मिनिस्ट्री के हवाले से सिंध हुकूमत बहुत कुछ काम कर रही है। अभी हमने सिंध जॉब पोर्टल लॉन्च किया है जिसमें सारी सरकारी नौकरियां हमने ऑनलाइन कर दी है। उसके अलावा बच्चों के लिए जो यंगस्टर्स हैं, यूथ है, इंक्यूबेशन सेंटर हमने लॉन्च करने जा रहे हैं। सऊदी अरब में जो वैक्यूम है, जो स्पेस है, उसमें पाकिस्तान को अपना हिस्सा अदा करना चाहिए। पाकिस्तान का टैलेंट और पाकिस्तान की स्किल तो बहुत है, लेकिन अब इसको सही तरीके से मैन्यूवर करके हम यहाँ पे उसको जितना से ज़्यादा ला सकते हैं, दैट विल बी आवर एफर्ट जो हमें करनी चाहिए। आई थिंक मेरे लिए बड़ा प्लेजेंट सरप्राइज था ये देखना कि पाकिस्तान के जो इस पिछले 2 हफ्ते में ये दूसरे मिनिस्टर साहब आए हैं एंड दे आर वेरी ऑल अबाउट IT। इन्होंने अपनी स्पीचेस के अच्छे 20 से 25 मिनट मुस्तफा कमाल साहब ने भी AI को दिए, अली राशिद साहब ने भी दिए। तो ये जो यंग लॉट आ रहा है मिनिस्टर्स का, इससे हमें कम से कम बैरून पाकिस्तानी होते हुए ये बार कुछ खबरी फील हो रही है कि देयर इज लाइट एट द एंड ऑफ द टनल। मुसाबकती कमीशन ने मुल्क के 17 बड़े निजी स्कूल सिस्टम्स को नोटबुक्स, वर्कबुक्स और यूनिफॉर्म की मशरूत फरोख्त पर शो कॉज नोटिस जारी कर दिए हैं। कमीशन के मुताबिक निजी स्कूल्स तलबा और वालिदैन पर स्कूल के लोगों वाली महंगी नोटबुक्स, वर्कबुक्स, यूनिफॉर्म्स और दीगर अशिया की लाजमी खरीदारी मुसल्लत कर रहे थे, जो कि कंपटीशन एक्ट की खिलाफ वर्जी है। CCP इंक्वायरी में इंकशाफ हुआ कि लोगों वाली स्टेशनरी आम मार्केट के मुकाबले में 280% तक महंगी फरोख्त की जा रही थी, जबकि कई स्कूलों ने मखसूस वेंडर से खुफिया मुआहदे भी कर रखे थे। शिकायत पर कमीशन ने सुओ मोटो एक्शन लिया। कमीशन का कहना है कि एडमिशन के बाद तलबा महसूर सारिफिन बन जाते हैं। गाइडलाइंस के नाम पर महंगी अशिया खरीदने पर मजबूर किया जाता है, जबकि वालिदैन सस्ते मुतबादिल बाजार से नहीं खरीद सकते। नए एडमिशन के अखराजात और सफरी मुश्किलात के बाद स्कूल तब्दील नहीं किया जा सकता। शोकास नोटिस मौसूल करने वाले स्कूलों में बीकन हाउस, सिटी स्कूल, वेस्टमिंस्टर, हेड स्टार्ट, LGS, फ्रॉबल्स, रूट्स इंटरनेशनल, रूट्स मिलेनियम, किप्स, अलाइड स्कूल्स, सुपरनोवा, दारुल अरकम, स्टेप, यूनाइटेड चार्टर और स्मार्ट स्कूल समेत दीगर बड़े सिस्टम शामिल हैं। मुल्क में तकरीबन 50% तलबा निजी स्कूलों में ज़ेर तालीम हैं। इन पॉलिसियों से लाखों वालिदैन और हज़ारों स्टेशनरी और यूनिफॉर्म फरोश भी मुतासिर हो रहे हैं। कमीशन ने तमाम स्कूलों को 14 रोज़ में तहरीरी जवाब जमा कराने की हिदायत की है, जबकि साबित होने पर कमीशन 7.5 करोड़ रुपए तक जुर्माना आयद कर सकता है। साबिक वफाकी वज़ीर सरताज गुल की नाअहली के बाद खाली होने वाली कौमी असम्बली की नशस्त NA 185 डेरा गाजी खान के लिए ज़िमनी इंतखाब का मैदान 23 नवंबर को सजेगा। हल्के में सियासी दर्जा हरारत उरूज पर है और इंतखाबी मुहिम में गहमा गहमी के साथ आखिरी मराहिल में दाखिल हो चुकी है। तो मज़ीद तफसील जानिए इस रिपोर्ट में। डेरा गाजी खान के कौमी असम्बली के हल्के NA 185 दो शहर में ज़िमनी सिलेक्शन का वक्त करीब आते ही शहर इंतखाबी सरगर्मियों का मरकज बन चुका है। सरताज गुल की नाअहली के बाद खाली होने वाली इस नशिस्त पर सियासी मुकाबला शिद्दत अख्तियार कर गया है। शहर भर में पोस्टर्स, बैनर्स और
जलसों की बहार ने इंतखाबी फिजा को रंगीन कर दिया है। उम्मीदवारों के सपोर्टर की तरफ से कार्नर मीटिंग, रैलियां और इज्तिमात का सिलसिला भी जारी है, जहां अपने अपने उम्मीदवार के हक में जोर शोर से मुहिम चलाई जा रही है। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने हमेशा तरक्याती काम किए हैं, डेवलपमेंट के काम किए हैं। शहर की बेहतरी के लिए इंशाल्लाह मुस्लिम लीग नून के उम्मीदवार को देंगे। इससे पहले पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार को दे पाए और कंपेन भी करे पाए, इंशाल्लाह जीत भी भी होना दी। हल्के में कुल 4,18,310 वोटर अपना हक राय दही इस्तेमाल करेंगे, जिनमें 2,22,392 मर्द जबकि 1,95,918 खवातीन वोटर शामिल हैं। इलेक्शन कमीशन ने 226 पोलिंग स्टेशन कायम किए हैं, जिनमें 434 मर्दाना और 426 जनाना बूथ शामिल हैं। इनमें से 4 पोलिंग स्टेशन इंतहाई हसास जबकि 57 हसास करार दिए गए हैं। जितने वोटर्स हैं जो इस पोल डे पे जो अपना हक इस्तेमाल करना चाहते हैं वोट का, उनको बेहतरीन तरीके से हम फैसिलिटेट करें ताकि वो अपना हक भी इस्तेमाल करें और एक पीसफुल एनवायरनमेंट में ये जो इलेक्शन है इंशाल्लाह ये पीसफुल तरीके से इंशाल्लाह कंडक्ट हो। ज़िमनी इंतखाब में असल मुकाबला 2 बड़े सियासी हरीफों के दरमियान होने की तवक्को है। मुस्लिम लीग नून के उम्मीदवार सरदार महमूद कादर खान लगारी, जबकि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने साबिक वज़ीर आला पंजाब सरदार दोस्त मोहम्मद खान खोसा को मैदान में उतारा है। दोनों रहनुमाओं के दरमियान कांटेदार मुकाबले की पेशनगोई जारी है, जबकि JUI के मौलाना अब्दुल अजीज समेत मजमूई तौर पर 6 उम्मीदवार मैदान में हैं। NA 185 डेरा गाजी खान 2 पर इंतखाबी मोर्चा अपने अरूज पर पहुंच चुका है। अब देखना यह है कि डेरा गाजी खान की अवाम किस उम्मीदवार पर अपने एतमाद का इजहार करते हैं। मोहम्मद आसिफ रज़ाक, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, डेरा गाजी खान। नाज़रीन, रावलपिंडी इस्लामाबाद में आज़ान जुमा का वक्त हुआ चाहता है। आइए सुनने की सारत हासिल करते हैं। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह, अशहदु अन्न मुहम्मदर रसूलुल्लाह, अशहदु अन्न मुहम्मदर दुरुस्त हर वक्त बार वक्त।
वेलकम बैक नाज़रीन। दुनिया भर की तरह पाकिस्तान में भी आज टेलीविजन का आलमी दिन इस अज़्म के साथ मनाया जा रहा है कि आवाम को मालूमात, तालीम और तफरीह फराहम करने के टीवी के बुनियादी मकासद बेहतर तरीके से अदा किए जाते रहेंगे। टीवी की अफादियत और पाकिस्तान में इसकी अहमियत की तफसील जानते हैं वसीम सज्जाद की इस रिपोर्ट में। कहते हैं कि एक तस्वीर 1000 अल्फाज से बेहतर है। यही वजह है कि इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पर नशर की जाने वाली खबर नाज़रीन पर ज्यादा बेहतर और मौसर असरात छोड़ती है। पाकिस्तान में सहाफत खसूसन इलेक्ट्रॉनिक मीडिया ने गुज़श्ता चंद बरसों में बेपनाह तरक्की की है और निजी शोबा के ताउन से तकरीबन 100 टीवी चैनल्स और सैकड़ों की तादाद में FM रेडियो स्टेशन ने आवाम तक मालूमात पहुँचाने की नई राहें खोल दी हैं। अब दुनिया भर की खबरें और मालूमात आपसे सिर्फ एक बटन दबाने के फासले पर हैं। हमारे पाकिस्तान में एंटरटेनमेंट हो, न्यूज़ हो, करंट अफेयर्स हो, उससे हम जब देखते हैं और उसकी व्यूअरशिप का अंदाज़ा लगाते हैं तो जो टीवी है वो अभी भी नागुज़ीर है। सोशल मीडिया के आने के बावजूद जो ऑथेंटिसिटी, रिलायबिलिटी और जो सोर्स ऑफ एंटरटेनमेंट है वो हमेशा टीवी रहा है और टीवी रहेगा। टेलीविजन का आलमी दिन मनाने का मकसद लोगों में तफरीह, तालीम और तरबियत और मालूमात के हसूल के लिए टीवी की अहमियत को उजागर करना है। टीवी चैनल्स ने जहां सहाफत में नित नए रुझानात मुतारिफ कराए हैं, वहां हमारी माशरती जिंदगी पर भी गहरे असरात मरतब किए हैं। न्यूज़ मीडिया के शोबे में मुकाबले की फिजा यकीनन खुशाइंद है। टेलीविजन अवाम को मालूमात फराहम करने के साथ साथ उनकी तरबियत और राह आमा हमवार करने का फरीजा भी अंजाम दे रहा है। टेक्नोलॉजी और जदीद मीडियम्स के बावजूद आज भी टीवी की अहमियत से इनकार मुमकिन नहीं। वसीम सज्जाद, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, लाहौर। वेदर अपडेट में खुश आमदीद। नाज़रीन, महकमे मौसमियात के मुताबिक आइंदा 12 घंटे के दौरान मुल्क के बेशतर इलाकों में मौसम सर्द और खुश्क, जबकि पहाड़ी इलाकों में रात के औकात में शदीद सर्द रहने का इम्कान है। ताहम गिलगित बल्तिस्तान और कश्मीर में मतला जुज़वी तौर पर अब्रालूद हल्की बारिश और बर्फबारी हो सकती है। उधर पंजाब के मैदानी इलाकों में रात के औकात में चंद मकामात पर हल्की स्मोक और धुंध पड़ने का इम्कान है। गुज़श्ता 24 घंटे के दौरान मुल्क के बेशतर इलाकों में मौसम खुश्क और पहाड़ी इलाकों में सर्द और रात को शदीद सर्द रहा। आज रिकॉर्ड किए गए कम से कम दर्जा हरारत स्कर्दू लह -5, गिलगित बाबूसर -2 और गोपिस में -1 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। नासरीन, खेल में खुश आमदीद। सबसे पहले बात कर लेते हैं क्रिकेट की। 3 मुल्की T20 सीरीज के दूसरे मैच में जिम्बाब्वे ने श्रीलंका को 67 रन से हरा दिया। मैच PTV स्पोर्ट्स HD पर बराह रास्त दिखाया गया। रावलपिंडी क्रिकेट स्टेडियम में श्रीलंका ने टॉस जीतकर फील्डिंग का फैसला किया। जिम्बाब्वे ने 20 ओवर्स में 8 विकेटों के नुकसान पर 162 रन बनाए। ओपनर ब्रायन बैनेट ने 49 और सिकंदर रजा ने 39 रन की इनिंग्स खेली। श्रीलंका की जानिब से वानिंदु हसारंगा ने 3 खिलाड़ियों को आउट किया। डेब्यू करने वाले एशन मलिंगा ने 2 खिलाड़ियों को पेविलियन की राह दिखाई। जवाब में श्रीलंका की टीम जिम्बाब्वे के बॉलर्स का खुलकर सामना न कर पाई और 20 ओवर्स में 95 रन बनाकर आउट हो गई। कप्तान दासुन चनाका 34 रन के साथ नुमाया बैटर रहे। श्रीलंका के 9 बल्लेबाज सिंगल फिगर तक महदूद रहे और जिम्बाब्वे की जानिब से ब्रैड एवंस ने 3 खिलाड़ियों को आउट किया। रिचर्ड गारावा के हिस्से में 2 विकेटें आईं। सिकंदर रजा मैच के बेहतरीन खिलाड़ी करार पाए। सीरीज के तीसरे मैच में कल पाकिस्तान और श्रीलंका की टीमें मद्दे मुकाबिल होंगी। एशिया कप राइजिंग स्टार्स के सेमीफाइनल्स आज खेले जा रहे हैं। दोहा में पहले सेमीफाइनल में बांग्लादेश ए और इंडिया ए की टीमें मद्दे मुकाबिल होंगी। मुकाबला दिन 2:30 बजे शुरू होगा और PTV स्पोर्ट्स HD पर बराह रास्त दिखाया जाएगा। दूसरे सेमीफाइनल में पाकिस्तान शाहीन श्रीलंका ए से टकराएंगे। मैच शाम 7:30 बजे शुरू होगा। And a good catch.
नाज़रीन, खेल से फिल वक्त इतना ही। अब आपको लिए चलते हैं मेन डेस्क की जानिब। इसी के साथ खबरनामा पहुंचे अपने अख्तिताम को। हमें दीजिए हमारी पूरी न्यूज़ टीम की हमरा इजाज़त। मज़ीद न्यूज़ और अपडेट्स के लिए आप देखते रहिए PTV न्यूज़। दुरुस्त हर वक्त बार वक्त।